नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पर्सपेक्टिव नुक्ता नज़र उवैस इकबाल के साथ जियो टीवी पे। नाज़रीन अल्लाह का शुक्र हम अदा करते हैं, मैं और मेरी टीम के आज हम आपके सामने अपना 100वां जो है वो शो प्रेजेंट करने जा रहे हैं। अल्लाह का फजल है और ख़ास तौर पे आपकी दुआएं और आपकी जो है वो जो आप लोगों ने हमारे शो को देखा, पसंद किया, सराहा और अपना फीडबैक दिया। नाज़रीन चूँकि पाकिस्तान के हम रहने वाले हैं और क्रिकेट लवर नेशन हमारी है, तो जिस तरह बैट्समैन पिच पे जब खड़ा होता है और वो अपनी सेंचुरी मुकम्मल करता है, उसकी जो खुशी का आलम होता है, जो उसकी एक्साइटमेंट होती है, नाज़रीन मैं और मेरी टीम आज अपनी वो एक्साइटमेंट एक ऐसे सब्जेक्ट के नाम करने जा रहे हैं जो इट्सेल्फ बड़ा एक्साइटिंग सब्जेक्ट है। नाज़रीन उस पर मैं आपको थोड़ा सा भी बताता हूँ कि वो सब्जेक्ट क्या है, लेकिन मैं अपनी इब्तिदा इस तरह से करना चाहूँगा कि जो कुरान करीम की आयत मुबारक हमने सुनी है, वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा, मैंने और आपने शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जो इस आयत मुबारक से जो है वो मुतारुफ़ नहीं होगा, लेकिन शायद हमारी ज़्यादा अक्सरियत इस आयत को सुनकर, इसके तर्जुमे को पढ़कर आगे चल पड़ती है। यकीन के साथ हम इस आयत मुबारक को अपनी ज़िंदगी में नाफिज नहीं कर पाते हैं। नाज़रीन हम पाकिस्तानी जो पाकिस्तान से बाहर आबाद हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, जहां हम अपनी वेल्थ बढ़ाने में, अपने करियर को आगे बढ़ाने में कोशा है, जिसमें कोई हरज की बात नहीं है, इसी में नाज़रीन वो लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि जो अपनी इन तमाम जिद्दोजहद के साथ जिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ पे भी इम्पैक्ट क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, और ख़ास तौर पे अपने मुल्क पाकिस्तान के जिसने उन्हें पढ़ा लिखा के यहाँ भेजा उसके बारे में हमेशा दर्दमंद रहते हैं। और उसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो सिर्फ दिल से दर्द रखते हैं लेकिन अमली तौर पे कुछ नहीं कर पाते, लेकिन कुछ लोगों को अल्लाह तबारक व तआला चुनता है कि जिनको इज़्ज़त से नवाजता है और वो अपने मुल्क के लिए अमली तौर पे कुछ ऐसा काम करते हैं। नाज़रीन आप समझ चुके होंगे कि कोई ना कोई ऐसी स्टोरी है कि जिसका ताल्लुक मेरे 100वें एपिसोड से भी है और साथ ही साथ जिसका ताल्लुक इज़्ज़त से भी है और अपने मुल्क की खिदमत से भी है। नाज़रीन आइए सबसे पहले जो हमारे गेस्ट हैं उनसे मैं आपको मुतारुफ कराता हूं और फिर आपको आज का टॉपिक समझाते हैं कि उसकी जो बैट्समैन की जो एक्साइटमेंट है वो किस हवाले से। नाज़रीन आइए वेलकम करते हैं जनाब मोहतरम आफ्ताब रिजवी साहब को, जो मुसन्निफ भी हैं, अदीब भी हैं और मुफक्किर भी हैं, किताबों के राइटर भी हैं, और सबसे बड़ी बात कि एक नरम दिल और खिदमत करने वाले इंसान हैं। आफ्ताब रिजवी साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे आपने बहुत जज्बाती तारुफ कराया है अपने प्रोग्राम का भी और सेंचुरी के हवाले से भी। तो एक रिवायत है कि जब कोई खिलाड़ी सेंचुरी बनाता है तो सजदा ज़रूर करता है, तो मैं इस वक्त सजदा करता हूँ इस बात पे कि अल्लाह ने आपको ये एजाज़ दिया कि आप जियो टीवी पे बैठ के सवा प्रोग्राम कर रहे हैं, और अल्लाह आपको और तौफीक़ात से नवाजे। आमीन। थैंक यू सो मच, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया। और मैंने कहा कि मेरा तो ये 100 है, लेकिन जो सबसे पहली बात मैं करना चाहूँगा कि जो आपकी किताब है कि जिन्हें मैंने देखा, कुछ अरसा पहले आपने लिखी, इसकी किताब की तकरीब रुनुमाई भी टोरंटो में हुई, पाकिस्तान में भी हुई, और ये किताब आपने लिखी NED के 100 साल मुकम्मल होने पर। बिल्कुल, ये सेंचुरी है, NED की सेंचुरी पे लिखी है। NED की सेंचुरी पे आपने लिखी, तो शो की सेंचुरी, और सबसे बड़ी बात ये इस किताब जो आपने NED की सेंचुरी पे लिखी, इस हवाले से हमने चाहा कि आज आपको स्टूडियो में दावत दें और ये जो आपकी कोशिश है इस पे थोड़ा नाजरीन को बताएं। और जो मैंने सबसे जो अपने तमहीद में बात कही कि किस तरह से आपने अपने मुल्क के लिए ऐसा क्या काम किया कि जिससे मेरा और हमारी पूरी कम्युनिटी का सर फखर से बुलंद हुआ, उस पर बात करने से पहले मैं चाहूँगा थोड़ा सा अपना तारुफ दें। देखिए, नाम तो आप मेरा बता ही चुके हैं, आफ्ताब रिजवी। बाकी जितनी चीज़ें बताई हैं वो ऐसी कोई काबिल ज़िक्र नहीं है कि अदीब भी हैं, मुफक्किर भी हैं। मैं बेसिकली इंजीनियर हूँ, थोड़ा बहुत लिखता लिखाता भी हूँ। अब मसला ये है कि जो इंजीनियर्स हैं वो कहते हैं कि ये अदीब है, जो अदीब है वो कहते हैं इंजीनियर है। तो मतलब ना मुझे इंजीनियर माना जाता है ना मुझे अदीब माना जाता है। तो बुनियादी तौर पे ये है कि मेरी ज़िंदगी में हमेशा से कोशिश रही है कि तबीयत में एक मेरी अजीब गुदाज है, और वो गुदाज मुझे हर वक्त इस बात पे उकसाता रहता है कि कुछ ना कुछ किया जाए किसी न किसी के लिए। मैं अभी इस उम्र में पहुंच गया हूं कि अगर आप मुझसे किसी का दर्दंगेज कोई वाक़या बताएं तो मेरी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। तो ये सब बातें थीं, और हमारा जो बैकग्राउंड है वो भी निहायत हम्बल है। हमारी भी मतलब परवरिश बहुत गरीब घराने में हुई है। तो मेरे दिल में ये एहसास था कि ये जो आने वाली नस्लें हैं इनके लिए कुछ किया जाए जी। तो ये किताब का छोटा सा बैकग्राउंड मैं आपको बताऊं कि NED इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी पाकिस्तान की कदीम तरीन इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है, 1921 में बनी थी और 2021 में इसके 100 साल मुकम्मल हुए थे। तो यूनिवर्सिटी ने इसकी 7 साला तकरीबात रखी थी अपनी।
تو میرے ذہن میں آیا کہ میں اس میں کوئی ایسا کام کروں کہ جو کہ 100ویں سالگرہ پر بہت مناسب ہو. جی. تو میں نے یہ کیا کہ میں نے یہ کتاب لکھی جنہیں میں نے دیکھا. جنہیں میں نے دیکھا دراصل ان 50-54 لوگوں کے خاکے ہیں جو کہ شخصی خاکے ہیں جو کہ NED میں میرے درمیان موجود تھے یا مجھ سے پہلے تھے یا میرے بعد تھے, لیکن انہوں نے NED پہ امپیکٹ بہت چھوڑا ہے. ٹھیک ہے. امپیکٹ کسی نے تعلیم کا چھوڑا ہے, کسی نے سوشل ورک کا چھوڑا ہے, کسی نے اپنے دیگر کاموں میں چھوڑا ہے. تو اس پہ میں نے یہ کتاب لکھی. جب یہ کتاب میں نے لکھ لی تو ایسے ہی ہم ایک NEDians کے ایک آن لائن سیمینار کر رہے تھے, تو اس پہ مجھ سے اینکر نے پوچھا کہ آفتاب بھائی اور کیا پروگرام ہے. جی. تو پتہ نہیں پروردگار نے یہ زبان دماغ میں کہاں سے ڈال دیا. میں نے کہا یار میری خواہش ہے کہ میں اس کے اوپر ایک ایسا اسکالرشپ قائم کروں جس میں میں NED کے بچوں کو مفت تعلیم دلواؤں. واہ. یہ صرف مذاق کی بات تھی. ٹھیک. لیکن وہ جو آپ نے کہا نا کہ وہ تعز من تشاء و تذل من تشاء, تو اللہ تعالیٰ کو میرے خیال میں یہ باتیں پسند ہیں. اس نے اس میں برکت ڈال دی, اور ایسی برکت ڈالی کہ ہم نے اس کا ٹارگٹ 10 کروڑ روپے رکھا تھا. 10 کروڑ روپے ہمیں اس کتاب کے اگینسٹ ملنے تھے. اچھا, اس کی ہم نے خرچہ بھی کسی سے نہیں لیا. ہم 3 دوستوں نے اس کی پرنٹنگ سنبھالی, آفتاب صدیقی, امیر اسلام, میں, اور بیفور پرنٹنگ سارے اخراجات میں نے کیے. اور ہم نے کہا کہ اس کی ساری پروسیڈ جو ہے ہم اس فنڈ میں دیں گے. اور وہ فنڈ کیا ہے؟ ہم نے اس کا نام رکھا ہے ماجی انڈاؤمنٹ فنڈ. ماجی انڈاؤمنٹ. ہاں, ماجی کے نام پہ رکھا ہے ہم نے. اور ہم نے سلوگن اس میں یہ دیا ہے کہ آپ NEDian ہیں یا نہیں ہیں. ٹھیک ہے. آپ کسی ماں کے بیٹے. واہ. ٹھیک ہے. آپ اپنی ماں کے نام پر NED یونیورسٹی کے NED انڈاؤمنٹ فنڈ میں ڈائریکٹ پیسے دیں. ٹھیک ہے. وی ول ناٹ ٹچ یور منی. پیسے ڈائریکٹ انڈاؤمنٹ میں جائیں گے. وہ پیسے ہم انویسٹ کریں گے شریعہ کمپلائنس میں, اور اس کے پروفٹ سے ہم بچوں کو تعلیم دیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ ابھی صرف 6 مہینے ہوئے تھے. ہمارا 10 کروڑ کا ٹارگٹ تھا, ہمیں لوگوں نے 12 کروڑ دے دیے. ارے واہ. اب ہم جب کراچی گئے, ہم نے اس کا جب لانچ کیا تو انہوں نے کہا نہیں جی 12 کروڑ نہیں, اب اس کا 50 کروڑ ہم اس کا رکھیں گے. اب اس کا ٹارگٹ ہے 50 کروڑ. ماشاءاللہ. تو سندھ کے وزیر اعلیٰ جو ہے وہ بھی NEDian ہے, مراد علی شاہ صاحب. انہوں نے نہ صرف 2 کروڑ روپے دیے, ان کا میں 2 کروڑ روپے کی گرانٹ کر رہا ہوں, ہر سال 2 کروڑ روپے دوں گا آپ. تو ہم جس سے بھی کہتے ہیں کہ بھائی یہ ماجی کے نام پہ ہے, تو اس کے بعد اس سے ہم تھوڑی دیر میں چیک لے لیتے ہیں. جاتے وقت ہم آپ سے بھی چیک لیں گے, اور جو اوپر عامر بیٹھا اس سے بھی لیں گے. تو آپ نے کتاب کا بیک گراؤنڈ دیا. بریک پہ جانے سے پہلے مجھے بتائیں کہ اس کتاب میں آپ نے خاص طور پہ اشرف حبیب اللہ صاحب کا ذکر کیا ہے. اس کی کیا خاص وجہ ہے؟ یار دیکھو, NED نے جتنے بھی لوگ پیدا کیے ہیں نا, اشرف حبیب اللہ جیسا پیدا نہیں کیا. اس کی میں تفصیل بریک اپ کے بعد بتاؤں گا, تمہارے بریک کے بعد. اشرف حبیب اللہ جیسا کوئی NEDian 100 سال میں پیدا نہیں ہوا جو کہ مکمل پروفیشنل بھی ہو, مکمل انسان بھی ہو, مکمل ہمدرد بھی ہو, اور مکمل اس کی وابستگی بھی ہو NED سے بھی اور دنیا بھر کی اس سوسائٹی سے جو کہ ڈپریس سوسائٹی ہے, جو کہ ضرورت مند ہے. اس لیے میں نے اشرف حبیب اللہ کا لکھا تھا. اور بائی دا وے اس کتاب میں اشرف حبیب اللہ نے ابتدا کی ہے. اس نے سب سے پہلے ہمیں $1,00,000 دیے. $1,00,000. کیا بات. $1,00,000. تو وہاں سے آپ کی ہمت بندھی. ہمت کیا بندھی, اس کے بعد تو ریس لگ گئی بھائی. اس کے بعد تو لوگوں نے جو جس کی بساط تھی اس نے دیا. تو میں بریک کے آپ ان کو دکھا دیں ابھی جو دکھانا چاہ رہے ہیں, اس کے بعد میں آپ کو اشرف صاحب کے بارے میں بتاؤں گا کہ میں کیوں کرنا چاہتا ہوں ان کے. ضرور. ناظرین آئیے یہ ویڈیو کلپ دیکھیں جو اشرف حبیب اللہ صاحب کا ذکر ہو رہا ہے. وہ کہاں کے رہنے والے ہیں, کیا کر رہے ہیں, اور کس طرح سے انہوں نے اس ماجی فنڈ میں سب سے پہلے اپنا چیک پریزنٹ کیا. اور ناظرین بریک کے بعد بھی ہمارے ساتھ رہیے گا. Assalamu alaikum. For those that don't know me, I'm Ashraf Habibullah, and I'm a graduate from NED College in civil engineering in the batch of 1969. And this video here is for congratulating Mr. Aftab Rizvi on the launch of his new book. ہاں جی آفتاب صاحب, کیا بات ہے آپ آپ کی کتاب جنہیں میں نے دیکھا پر آپ کو بہت بہت مبارک ہو. میں تو سوچتا ہوں کہ اس موقع پر مجھے بتیوں والی جیکٹ پہن کے آنا چاہیے تھا. بہرحال آپ کے لیے خاص بتیوں والی جیکٹ. You know, Aftab Sahib, I really love the theme of your book because it's not about the students that graduated
and made a lot of money, became extremely famous, and were very, very successful from that standpoint. But it focuses on the students that graduated and even decades later have the same intense love and commitment to NAD. And I'm glad that you included my name in that, because honestly, 50 years after I graduated, I still have the same level of gratitude. To show you how much you inspire me, I wish to donate $100,000 to your endowment to get it started. Keep up the good work. Thank you for all you do. God bless you, and I hope I get to see you in person very soon. Thank you. नाज़रीन, वेलकम बैक। बहुत शुक्रिया, ब्रेक के बाद भी आप हमारे साथ रहे। आज हम बात कर रहे हैं आफ्ताब रिजवी साहब से, जिन्होंने ये किताब लिखी है जिन्हें मैंने देखा। ये किताब शाया हुई NAD के 100 साल मुकम्मल होने पर, और इस किताब में इन्होंने कोई 54 नामवर जो NADians थे उनके शख्सी खाके बयान किए, जिनमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो अशरफ हबीबुल्लाह का, जो आपने ब्रेक पे जाने से पहले वीडियो भी देखी। आइए जानते हैं मज़ीद इस हवाले से। ये तो आपने अशरफ साहब के बारे में ब्रेक पे जाने से पहले बताया, लेकिन हमने देखा कि कुछ हफ्तों पहले आपने टोरंटो में एक ट्रिब्यूट इवेंट ऑर्गेनाइज किया, ट्रिब्यूट टू अशरफ हबीबुल्लाह। उसका क्या पर्पस था? देखिए, मैं बुनियादी तौर पे ये समझता हूँ कि हमें इंसानों को उनकी ज़िंदगियों में सराहना चाहिए जी। ये ज़रूरी नहीं है कि हम उसकी कब्र पे खड़े होकर कहें कि मरहूम बहुत अच्छे आदमी थे, बड़े नेक इंसान थे, बड़े नेक इंसान थे, और ज़िंदगी में उनको हमने कभी पूछा नहीं। ये नहीं कहता कोई आदमी, लेकिन ये ज़रूर कहता है कि मरहूम बड़े अच्छे इंसान थे। तो मेरा ख्याल ये है, और मेरा ये उसूल है कि हर शख्स की ज़िंदगी में जो अगर अच्छा काम करे तो उसकी पजीराई की जाए। अशरफ हबीबुल्लाह के ऊपर ट्रिब्यूट एक तो मैंने इसलिए किया कि उन्होंने इतने बड़ा माजी एंडाउमेंट फंड खड़ा किया मेरा जी, और जिससे कि मैं और वाइस चांसलर सरोज लोधी साहब मुत्तफिक है कि हम कोई अगर 50 करोड़ हो जाते हैं तो हम 2000 बच्चों को मुफ्त पढ़वाएंगे। क्या बात, 2000 बच्चों को इंजीनियरिंग की तालीम मुफ्त देंगे मजाक में। तो ऐसे आदमी के ऊपर तो ट्रिब्यूट किया, उसके ऊपर तो हम मतलब अपने आप को कुर्बान कर दें। अब होता क्या है कि हम बुनियादी तौर पे हम हासिद होते हैं, हम एक दूसरे की तरक्की से भी जलते हैं जी। हमें ये पसंद नहीं है कि कोई हमसे आगे कैसे निकल जाए, ये बदकिस्मती है हमारी। अशरफ हबीबुल्लाह साहब जो हैं वो बिलाशुबा पाकिस्तान के बिल गेट हैं। अच्छा, स्टीव जैब हैं। क्यों है? अशरफ हबीबुल्लाह ने 1975 में एक सॉफ्टवेयर डिजाइन किया, अर्थक्वेक सॉफ्टवेयर, ठीक है, कंप्यूटर स्ट्रक्चर्स इंक उनकी कंपनी है। उस सॉफ्टवेयर से दुनिया की 90% हाई राइज बिल्डिंग में वो सॉफ्टवेयर यूज होता है। कमाल है, क्या बात है, जबरदस्त। ठीक है, वो कहते हैं अपनी तकरीर में कि मुझे हर हफ्ते आता है कि $10 बिलियन की कंपनी बेच दो, 15 बिलियन की बेच दो। मैं कहता हूँ मैं क्यों बेचूं, मुझे अल्लाह ने इतना दिया है, दुनिया में देख लिया, मैं जीरो लगा के अपनी बैंक बैलेंस में क्या करूंगा मजीद। ठीक है, अब आप ये सोचें कि बुर्ज खलीफा इनका डिजाइन है दुबई का, ठीक, क्या बात है। बर्ड नेस्ट स्टेडियम बीजिंग इनका डिजाइन है, CS टावर शिकागो इनका डिजाइन है, जो 2 टावर गिरे थे वो भी इनके डिजाइन थे, अर्थक्वेक प्रूफ थे, वो हिट प्रूफ नहीं थे। तो इस वक्त जो है मेरे ख्याल में 75 to 80% जो हाई राइज है उसमें सॉफ्टवेयर अर्थक्वेक का इन्हीं का है। तो हम चूंकि वही बात मैंने जो कही थी कि हम पाकिस्तानी थोड़े से तंग नजर होते हैं, वकील भी होते हैं, वरना तो इनको पाकिस्तान में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिलना चाहिए, इनकी पजीराई होनी चाहिए, इनको एजाज़ी डॉक्टरेट मिलनी चाहिए। इनका बर्कले यूनिवर्सिटी में चैप्टर है, अशरफ हबीबुल्लाह चैप्टर, ये दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, लेक्चर्स देते हैं। अपने सॉफ्टवेयर को तकरीबन इनके 60-70 ममालिक में दफातर भी हैं। ठीक है, और मेरे ख्याल में 15-20 हज़ार यूनिवर्सिटीज़ को फ्री में सॉफ्टवेयर भी दे चुके हैं। वेरी गुड। ना नस्ल, ना मजहब, ना रंगत। तो ऐसे आदमी की तो पजीराई, कोई अच्छा कहे या बुरा कहे, लेकिन ऐसे आदमी की तो पजीराई करनी चाहिए। मैं तो करता रहूंगा। कहाँ के रहने वाले हैं भाई? वो कराचीआइट हैं, ठीक है, वो इस वक्त सिलिकॉन वैली में होते हैं, ठीक है, और मशहूर आदमी इंजीनियरिंग फील्ड में। अशरफ हबीबुल्लाह इज ए नेम, इज ए बिग नेम। तो जो ट्रिब्यूट जो इवेंट था वो ज़ाहिर है वो यहाँ पर आए, लोगों से उनकी मुलाकात हुई, उस इवेंट की कोई खास बात आप बताना चाहें? देखिए, वो हमने जो इवेंट किया था तो उसमें बज़ाहिर तो ये लगता है कि हम अगर किसी के लिए इवेंट कर रहे हैं तो हम कोई दरबारी बन रहे हैं। बात दरबारी बनने की नहीं होती। उसमें हमने एक और बहुत बड़े इंजीनियर है जिनका इसमें खाका भी है, सफ़ान शाह साहब,
ٹھیک ہے. وہ بھی آئے تھے. تنویر عالم صاحب شکاگو سے آئے تھے, راشد علی بیگ نیو جرسی سے آئے تھے, اور باقی ہمارے یہاں نیڈیک کے لوگ تھے, نازلی تھی, اسلام نبی تھے, یہ سب تھے. تو ہم نے ان کی پوری زندگی کو دکھایا تھا ویڈیوز میں, مختلف یونیورسٹیز میں جو یہ کر رہے ہیں. ابھی ان کو ڈومینک ریپبلک میں وہاں کے پریسیڈنٹ نے بھی ان کو ایوارڈ دیا ہے. تو ان کی پوری ہم نے لائیو دکھائی تھی, پھر ان کے اوپر گفتگو کی تھی, اور بیسیکلی ہم نے یہ بتایا تھا کہ یہ مذہب یعنی یہ ضرورت کو, تعلیم کو, بھوک کو اور افلاس کو یہ سیکولر سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی کوئی زبان نہیں ہوتی, ان کا کوئی رنگ نہیں ہوتا, ان کی کوئی رنگت نہیں ہوتی, ان کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, ضرورت ہوتی ہے. تو آپ ابھی ایک ویڈیو میں دیکھیں گے جو وائز ایک وومن ایسوسی ایشن کی وہ ہے, اس میں ایک سوڈانی بچی کا بیان دیکھے گا. وہ کیا کہہ رہی ہے کہ میری پوری نسلوں میں کسی نے تعلیم حاصل نہیں کی سوائے میرے, اور میں نے اشرف حبیب اللہ کی وجہ سے کی. کیا بات ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایسے لوگوں کو آگے لانا چاہیے, اور دوسرے اس سے انکریج ہوتے ہیں. دیکھیں جو آدمی دنیا میں آیا اس کو ایک دن چلا جانا ہے, عروج کے بعد ختم ہو جانا ہے, پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھنے کے بعد اترنا ہے. لیکن جو پہاڑ پہ چڑھ رہے ہیں تو دوسروں کے لیے تو مثال بنے کہ نا کہ یار یہ آدمی کیسا ہے, کہاں سے چلا تھا اور کہاں تک پہنچا تھا. بہت بہت شکریہ آفتاب رضوی صاحب, آپ نے اپنی اس کتاب جنہیں میں نے دیکھا, نامور انڈینز کی شخصی خاکے, جن میں سے آپ نے 2 کا ذکر کیا. ایک پہ ہم نے خاص طور پہ بات کی جس محور پہ ہم رہے, اور آپ نے جو ان کا ٹریبیوٹ کیا, جو ایونٹ تھا, آئی تھنک یہ آپ نے زبردست مثال قائم کی کہ زندگی میں پذیرائی کریں تاکہ خوش ہو نا وہ, اس کو اس کی اپریسیشن ملنی چاہیے. دیکھیں اس کتاب میں نا اشرف حبیب اللہ ہے, صفان شاہ ہے, راشد علی بیگ ہے, تنویر عالم ہے, ڈاکٹر سروش لودھی ہیں, مراد علی شاہ ہیں, آفتاب صدیقی ہیں, امیر الاسلام ہے. یہ سب وہ ہیں جن کی چھاپ لگی ہوئی ہے NED پہ. بالکل ٹھیک. جاتے رہیے بتائیں, اگر کوئی جو ہمارے اس شو کو دیکھ رہے ہیں وہ ماجی انڈاؤمنٹ فنڈ میں اپنا کوئی کردار ادا کرنا چاہتے ہیں تو وہ کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ مجھ سے رابطہ کر لیں, آپ سے رابطہ کر لیں, میں ان کو اکاؤنٹ ڈیٹیلز دے دوں گا, اس میں ڈائریکٹ ڈال دیں, اور یونیورسٹی آف انجینئرنگ ٹیکنالوجی ان کو رسید دے دے گی اس کو کہ پیسے وصول پائے. اور جانے سے پہلے صرف میں ایک بات آپ سے کہہ دوں کہ میں کوئی کمال نہیں کر رہا ہوں, کوئی بہت باکمال کام نہیں ہے, بہت سارے لوگ ایسا کام کر رہے ہیں. بس ہے یہ کہ دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں. واہ واہ, جو کچھ دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو مبارک کرے, بہت بہت شکریہ, آپ کی عمر دراز کرے اور آپ کے اس کام کو قبول فرمائے. ناظرین یہ ویڈیو کلپ دیکھیے گا اشرف حبیب اللہ صاحب کی, اور اپنا میرا اور آپ کا سب کا سر فخر سے بلند ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم میں سے, ہم پاکستانیوں میں سے کسی ایسے شخص کو چنا کہ اس کو ایسی کامیابی سے نوازا کہ جو آج کس طرح سے اپنے ملک میں اور اس ماجی انڈاؤمنٹ فنڈ کے ذریعے آفتاب رضوی صاحب ان کی محنت اور جو اللہ نے جس کام کے لیے ان کو چنا اس ضمن میں کیا اپنا رول پلے کر رہے ہیں, اور کیا لیگیسی اپنے پیچھے اپنے بچوں کے لیے, اپنی کمیونٹی کے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنے مذہب کے لیے چھوڑ کے جانے والے. ناظرین اس سب میں میرے لیے اور آپ کے لیے بھی لازماً ویک اپ کال ہے. جو کرنا چاہتے ہیں ناظرین آگے بڑھیے, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے گا, اور کل میں اور آپ بھی ماجی انڈاؤمنٹ فنڈ کے جو ہے وہ سپورٹر بن سکتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ ایسے کسی اور انیشیٹو کو بھی ہم جنم دے سکتے ہیں جو ہمارے ملک کے لیے اور ہماری سوسائٹی کے لیے کارآمد ہو. ناظرین اپنا خیال رکھیے گا, اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. My name is Islam Nabi Khan. I am the Social Secretary of NED Alumni Association Canada. Welcome to all members and respectable guests to meet the legend event. I feel honored and privileged to be a part of this team who organized this dream come true event. It was on our bucket list to have Mr. Ashraf Habibullah in one of our programs. Today our wish has come true. آج میرے لیے مقررین نے اور ویڈیوز نے بہت مشکل پیدا کر دی ہے, کیونکہ عموماً میں اپنی تقریر میں لوگوں کے آنسو نکلواتا ہوں, لیکن مجھے اشرف حبیب اللہ کی ویڈیوز دیکھ کے باقاعدہ میں رویا ہوں, اور صفان کی تقریر جو ہے اس سے بھی مجھے بہت میں ٹچ محسوس کیا. میں نے سب سے پہلے تو میں نیڈیک کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع دیا کہ میں ان کے ساتھ مل کے اشرف بھائی کے لیے پروگرام کروں. اور دوسرا میں ایک لائٹر نوٹ پہ یہ کہوں گا کہ نازلی نے جس طرح بورڈ چلایا ہے تو عموماً کہتے ہیں کہ عورتیں لڑتی بہت ہیں, لیکن نیڈیک میں یہ ثابت ہوا ہے کہ مرد بہت لڑتے ہیں.
تو میری تو خواہش ہے کہ آئندہ کچھ سیزن ایسے ہوں کہ دونوں گروپوں کی امیدوار خاتون ہوں, تاکہ جب یہ ہم سب مردوں کو سدھار دیں تو اس کے بعد مرد دوبارہ آئیں اور پھر لڑنا شروع کریں. 50 years ago, when I got on the plane to come to the United States, 53 years ago actually, my father was in the army, right? So وہاں تو یہ ہوتا ہے نا کہ فوجی مارشل لاء کا زمانہ تھا 1969. ایوب خان had just left. تو فوجیوں کی بڑی دھاک تھی. تو مجھے he not only took me to the airport, he took me to the airplane, up the airplane, inside the airplane, and sat me down on the seat. And he says, go make something of your life. Safwan, thank you for that wonderful introduction. Thank you to all of you for being here tonight. You know, it's, I just have no idea how to say thank you for you to take the time to organize an event like this, a whole evening just for me. So today is Ashraf Day. Today is Ashraf Day. Well, today, of course, Ali said, hey, Ashraf is coming. And I was like, okay, cancel everything. I have to go meet this guy. WISE stands for Women in Science and Engineering, and what we do is a program for any of our female-identifying, non-binary STEM majors, students that are on campus. So today is Ashraf Day, and Ashraf is coming to WISE at Iowa State, and it's just an exciting time overall. I know Ashraf is such a cool guy. Is the first Iowa State University Ashraf Day. Who gets an Ashraf Day? I mean, my God, you know. I wanted to be a structural engineer, and it turned out to be amazing. And then software development came along. I started doing that. Try everything. Don't go looking for your passion because you don't know what your passion is. When you try everything, your passion will find you. Its ability to build those personal relationships and prioritize people in our fields, because that's who we serve as people and as people in STEM. I think it really means a lot. I really appreciate him, you know, just being able to come here and see what his funds have impacted us as a community and as a campus, because without him, I definitely don't think we would be where we are today. Ashraf, thank you very much. You probably do not know just what you did for me, but it was life-changing. Thank you.